أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نعمره ومن نعمره आपने गुन्ना छोड़ दिया। वमन नुअम्मिरहु ومن نعمره शाबाश। अब से किया नून और मीम पर शद हो तो दोनों में वमन नून पर शद है और नुअम्मिर मीम पर शद है। वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसहु ومن نعمره ننكسه फिल खल्क़ في الخلق أفلا يعقلون أفلا يأكلون नून पर कलकला नहीं करना। अफला याक़िलून أفلا يأكلون वमा अल्लमनाहु الشعر وما علمناه الشعر वमा ينبغي له وما ينبغي له. अब यम ऊपर छोटी सी मीम लिखी हुई है ना, तो मीम पर गुन्ना करना है। यम ऐसे वमा यंबगी लह وما ينبغي له इन हुवा इल्ला إن هو إلا ذिक्रुन व क़ुरआनुम मुबीन ذكر وقرآن مبين लियुनज़िर मन कान لينذر من كان حيا ويحق القول حيا ويحق القول على الكافرين على الكافرين. أولم يروا أولم يروا أنا أنا خلقنا لهم مما لهم مما عملت عملت أيدينا أيدينا أنعاما أنعاما فهم لها مالكون فهم لها مالكون. नून पर कलकला नहीं करना। मालिकून مالكون
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. आपने या की पढ़ दिया, निशान लगा लो, या कूलून पढ़ो, या कूलून। कू काफ पेश कू पे निशान लगाना है, या कूलून। पढ़ो बिना, या कूलून। वलहुम फीहा मनाफिउ वमशारिब अफला यशकुरून वत्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युनसरून لا يستطيعون यस सीन बारीक पढ़नी है और तुई या को लंबा करना है। ला यस्ततीऊन फिर यस मोटा पढ़ रही हो, यस ऐसे बोलो, यस हाँ बारीक पढ़ना, शाबाश। ला यस्ततीऊन नस्रहुम वहुम लहुम जुंदुम मुहضरून فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان
أنا خلقناه خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي नहीं مثلا ونسي नहीं या है, इस पे निशान लगा लें, या है या ज़बर या वनसी खल्क़ह आपने फिर आप पढ़ दिया, ये या ज़बर या है वनसी खल्क़ह निशान लगा लिया यहाँ पर। قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها مد أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي अगर ये पिछला लफ्ज़ मिलाना हो ना तो फिर पढ़ेंगे अलीमुनिल्लज़ी जअल लकुम मिनश्शजरिल अख़्ضरि نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر
بقادر على على أن يخلق أن يخلق مثلهم مثلهم بلى بلى وهو الخلاق العليم. أبو زارورية وهو بلى إنما إنما أمره ये गलत कलकला नहीं करना, नहीं करना और अमरुहु फिर कलकला कर दिए इस तरह नहीं करना, ऐसे रोक लेनी आवाज, अमरुहु إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. صدق الله عظيم.